बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे इस्लामिक बहन भाइयों, उम्मीद है आप सब खैर वाफियत से होंगे। प्यारे दोस्तों, अगर आप मुसलमान हैं और दुरूद पाक पढ़ते हैं तो आपको दुरूद पाक के ये गहरे राज जानना जरूरी है। तो आज की इस मुफीद सी वीडियो में आप जानेंगे दुरूद पाक पढ़ने वाले पर शैतान के ऐसे 6 हमले जिन्हें हर कोई नहीं सुन सकता, और अगर आप ये सुन लेते हैं, जान लेते हैं, तो जानकर आप हैरान होने वाले हैं। तो मेरे प्यारे इस्लामिक बहन भाइयों, अपनी इस्लाह के लिए और शैतान के इन हमलों से बचने के लिए ये वीडियो आखिर तक जरूर देखिए। इस्लामिक बहन भाइयों, अगर आप नहीं जानते तो आपको बताते चलें कि दरूद पाक पढ़ने वाले लोगों पर शैतान ऐसे 6 खौफनाक हमले करता है जो उनके अमल का असर खत्म कर देते हैं। आज की इस वीडियो में हम वो 6 हमले जानेंगे, लेकिन सबसे अहम बात, आपको आखिर में एक ऐसा राज भी बताएंगे जो इन तमाम हमलों से आपको महफूज रख सकता है। तो अगर आप सच में अपनी इस्लाह चाहते हैं और शैतान के इन हमलों से वाकई बचना चाहते हैं तो गुजारिश यही है आपसे कि ये वीडियो आखिर तक आप जरूर देख लीजिए। सबसे पहला हमला नंबर 1। इस्लामिक बहन भाइयों, जब आप दरूद पाक पढ़ना शुरू करते हैं तो शैतान आपके दिल में ये ख्याल डालता है कि जितना पढ़ लिया है इतना काफी है। इस तादाद में आपको फायदा मिलेगा, यानी ज्यादा तादाद की तरफ आप लोगों को जाने नहीं देगा। जितना कम पढ़वाएगा आपको ये महसूस होगा कि इतना पढ़ लिया अब काफी है। ये आपके दरूद के पढ़ने के जज्बे को मारने का पहला कदम होता है शैतान का, क्योंकि दरूद इख्तियार नहीं, इस्तकामत चाहता है, और जो कि शैतान को नामंजूर है। हमला नंबर 2। घबराहट, नींद और बेचैनी। कभी आप देखें कि दरूद पाक पढ़ते वक्त अचानक नींद, बेचैनी या दिल भरने का एहसास होता है, समझ जाइए ये रूहानी जंग का असर है, जो शैतान आपको उस अमल से दूर करना चाहता है जो कि आपके लिए बख्शिश का जरिया है। शैतान आपको नींद, बेचैनी, घबराहट में डालकर ये महसूस करवाना चाहता है आपसे कि आपको इस अमल से जो आप कर रहे हैं उकताहट और बेजारी महसूस करवाने लगता है, जो कि शैतान का ये सबसे बड़ा हमला होता है। नींद आने लगती है, बेचैनी होने लगती है, दिल घबराने लगता है, और इन सब के ज़हनी सुकून को डिस्टर्ब करने का बड़ा मिशन रहता है। आपको उस अमल से दूर करना चाहता है जो कि आपके लिए नूर का बाइस बनता है। हमला नंबर 3। नियत में खलल डाल देता है। आपके दिल में ये ख्याल आता है कि मैं दरूद इसलिए पढ़ रहा हूँ कि मेरे काम बन जाए, यानी ये अमल सिर्फ दुनिया तक महदूद हो जाए। आपके दिल में ये वसवसे, ये ख्याल डालना शुरू कर देता है कि जो अमल है वो ज़ाहिरी तौर पर है, लेकिन असल दरूद पाक का जो मकसद है, ये आपने याद रखना है कि दरूद पाक पढ़ने का जो रियल मिशन है वो है सिर्फ अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रजा और मोहब्बत के लिए दरूद पाक का पढ़ना। अगर आपके दिल में ये रजा, अब ताला की मोहब्बत, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत और रजा का कोई ख्याल नहीं है, आप दरूद पाक मत पढ़िए। ये आप पर शैतान का वार है, आप इससे बचिए। आप दिल से पढ़िए, तवज्जो से पढ़िए, शैतान के बहकावे में हरगिज ना आइए। हमला नंबर 4। फख्र और गुरूर की कैफियत। शैतान कहता है तुम तो सबसे ज्यादा दरूद पाक पढ़ने वाले हो, बहुत नेक हो गए हो, बस इतना काफी है, और यहाँ से हर अमल की तासीर जो है वो खत्म होती है। गुरूर हर नेक अमल का जहर है। प्यारे इस्लामिक बहन भाइयों, दरूद को फखरी नहीं, फर्जी जिम्मेदारी समझना चाहिए और इसे मोहब्बत से पढ़ना चाहिए। हमला नंबर 5। जबान का अमल बना देना। दरूद सिर्फ जुबान पर रह जाए और दिल में ना जज्बा हो, ना सोच, ना ही मोहब्बत, तो समझ लीजिए शैतान का हमला कामयाब हो रहा है। दरूद को रूहानी कनेक्शन बनाना है, सिर्फ रूटीन हरगिज नहीं बनानी। हमला नंबर 6। हसद और रियाकारी। जब दरूद पाक का असर जिंदगी में नजर आता है, बरकत, सुकून, रोशनी, तो शैतान कहता है लोग देखें कि मैं कितना पढ़ता हूँ, यानी आपका अमल रिया बन जाए और नूर उसमें से खत्म हो जाए, उसमें से जो असल मकसद है वो खत्म हो जाए, उसके असरात जाइल हो जाएं। क्योंकि हसद का वार सबसे खामोश और सबसे खतरनाक होता है, और शैतान ये चाहता है कि आपने जो पढ़ा, जो इबादत की, जो दरूद पाक आपने आज पढ़ा, कल पढ़ा, जब भी पढ़ा, तो उसे लोगों पे जाहिर करो। जबकि अल्लाह ताला ने पहले ही फरमा दिया है कि जाहिरी दिखावे रब ताला को पसंद नहीं। अल्लाह ताला नियत देखता है और पूरे अमाल का दारो मदार ही नियतों पर है।
اگر آپ کی نیت صاف ہے، اگر آپ کی نیت دکھاوے کی نہیں ہے تو آپ کا وہ عمل ضرور قبول ہوگا، اور اگر آپ دکھاوا زیادہ کرتے ہیں اور عمل کا کم کرتے ہیں تو سمجھ لیجئے کہ آپ کا جو عمل ہے وہ قابل قبول نہیں ہے۔ رب تعالیٰ کی بارگاہ میں تھوڑا سا دکھاوا بھی شرک ہے، تو آپ نے دکھاوا نہیں کرنا، آپ نے جو عمل کرنا ہے وہ شیطان سے بچ کر رہنا ہے، اور اس کے بچنے کے لیے ان 6 خوفناک شیطانی حملوں سے بچا کیسے جائے، سب سے اہم پوائنٹ جو اینڈ میں آپ سب کو جاننا ضروری ہے۔ آخری ایک یہ راز سمجھ لیجئے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ تمام حملے بے اثر ہو جائے شیطان کے، شیطان آپ پر حملہ آور نہ ہو، تو یہ ایک راز یاد ضرور رکھیے۔ درود شریف صرف زبان سے نہیں بلکہ دل سے، جذبے سے اور محبت سے پڑھیے۔ ہر روز اپنا ایک وقت فکس کیجئے، موبائل کو بند کیجئے، تنہا ہو جائیے، اور سب سے پہلے آپ تعوذ ضرور پڑھیے۔ سب سے پہلے تعوذ پڑھیے، پھر اس کے بعد بسم اللہ سے اللہ تعالیٰ کا نام لے کر شروع کیجئے، آنکھیں بند کر کے، اور تصور کریں کہ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضہ مبارک کے سامنے کھڑے ہو۔ جی آپ پیارے اسلامک بہن بھائیو، یہ تصور ہی کافی ہے، اور آپ دل سے یہ کہہ رہے ہو اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ یہی جذبہ شیطان کے ہر وار کو ختم کرنے کے لیے کافی ہے۔ آپ نے دل سے، توجہ سے، پرسکون ہو کر ذہنی طور پر آپ نے یہ عمل کرنا ہے، اور اگر آپ کے ذہن میں، آپ کے دل میں کوئی ایسا خیال آتا بھی ہے تو آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ یہ خیال صرف شیطان کا وار ہے اور اس سے زیادہ کچھ نہیں۔ تو آپ نے شیطان کے عملوں سے بچنے کے لیے کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلے تعوذ پڑھنا ہے، بسم اللہ سے آپ نے درود پاک کا عمل شروع کرنا ہے۔ ایک علیحدہ تنہا جگہ بنا لیجئے۔ آپ شیطان کے حملے سے بچنے کے لیے سب سے پہلے تو اپنے آنکھیں بند کر کے پوری توجہ سے، پورے دھیان، پوری محبت سے یہ عمل کیجئے، اور اگر آپ کے دل میں پھر بھی کوئی خیال آئے، آپ یہ سمجھ جائیے کہ یہ شیطان کی طرف سے ہے اور آپ نے اس شیطان کو ہرانا ہے، اس کا کوئی بھی وار خود پر حائل نہیں ہونے دینا۔ ارے دوستوں، امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو مفید لگی ہوگی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ دوسرے مسلمان بھی ان شیطانی عملوں سے بچیں تو اس ویڈیو کو شیئر کر کے اسے صدقہ جاری اپنے لیے ضرور بنائیں، اور کمنٹ میں درود پاک پڑھ کر ایک بار ڈن ضرور لکھیے تاکہ ہر لفظ آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ اور پیارے اسلامک بہن بھائیو، اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے لیے ایسی اور مفید ویڈیوز لائیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیے گا۔ یہ یاد رکھیے گا، درود صرف لفظ نہیں، ایک روحانی اثر ہے، اور شیطان اسی سے لڑتا ہے جو اس کو حقیقت میں سمجھتا ہے۔ تو پیارے اسلامک بہن بھائیو، آج کی ویڈیو میں ہم نے جانا درود پاک پڑھنے والے پر شیطان کے 6 خوفناک حملے اور ان سے بچاؤ اور اپنی اصلاح کیسے کی جائے۔ امید ہے ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو تھوڑی سی بھی مفید لگی ہو تو اسے لائک اور شیئر ضرور کر دیجئے، اور میرا چینل سبسکرائب کر دیجئے، ساتھ میں لگے بیل آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ آنے والی مفید ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ۔ پلیز لائک، شیئر، کامنٹس اینڈ سبسکرائب۔ جزاک اللہ۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ملتے ہیں ایسی مفید سی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا رکھیے ڈھیر سارا خیال، اور ماہ رمضان المبارک کے ہر قیمتی لمحے کو عبادت میں گزاریں۔ جزاک اللہ خیرہ۔